अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अकमल और आप देख रहे हैं बोल पॉइंट। नाज़रीन, आज मैं एक ऐसे मौजज़ाती, एक ऐसे करामाती कुएं पर मौजूद हूं जिस पर साल में सिर्फ़ और सिर्फ एक दफ़ा पानी आता है और लोग यहां पर आते हैं, यहां से पानी लेकर उसे पीते हैं, उस पानी से नहाते हैं और अपनी मुख्तलिफ़ बीमारियों से शिफा याब भी होते हैं। ये जो कुआं है इसे मखदूम अब्दुल रशीद हक़ानी साहब ने तामीर किया था, उन्होंने लगाया था। तो इस वक्त हज़रत मखदूम अब्दुल रशीद हक़ानी साहब के जो अज़ीज़ है, उनके जो शजरा नसब से है, एक दोस्त हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानते हैं कि इसके पीछे क्या कहानी है। आखिर ये कुआं उन्होंने तामीर किया था, इसमें ऐसी कौन सी चीज़ इस्तेमाल हुई थी, कौन सी चीज़ इसमें मिलाई गई है जो इससे लोग शिफायाब होते हैं, और साल में सिर्फ एक ही दफ़ा पानी आता है। इसके पीछे क्या कहानी है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, क्या नाम है आपका? अज़ीज़ इब्न अब्दुल्ला हाशमी। अच्छा अब्दुल्ला भाई, मुझे ये बताइएगा कि अब्दुल रशीद हक़ानी साहब थे, आप उनके क्या लगते हैं? हम उनके औलाद में से हैं। आप उनकी औलाद में से है। मुझे ये बताइए कि इस कुएं के बारे में मशहूर है कि इस कुएं में साल में सिर्फ एक ही दफ़ा पानी आता है। हाँ जी, ये सच है। ये जब उर्स के अयाम करीब आते हैं तो ये पानी ख़ुद ब खुद सतह ज़मीन से ऊपर आ जाता है और उसके बाद मुरीदैन आते हैं, वो स्टोर भी करने के लिए ले जाते हैं, नहाते भी हैं और पीते भी हैं और शिफा याब होते हैं। मुझे ये बताएं कि ये जो कुआं है, मौजज़ाती कुआं हम इसे कह सकते हैं, करामाती कुआं कह सकते हैं, जिसमें साल में सिर्फ एक ही दफ़ा पानी आता है। तो इसमें एक ही दफ़ा पानी आता है, तो इसके पीछे क्या कहानी है? इस कुएं में ऐसी कौन सी चीज़ मिलाई गई, आपने मिलाई है या फिर मखदूम अब्दुल रशीद हक़ानी रहमतुल्लाह अलैह ने मिलाई थी कि जिससे लोग शिफायाब होते हैं? हाँ, ये आपने ज़बरदस्त सवाल किया है। ये सवालात हर मुरीदैन के ज़हन में है। वो चाहते हैं कि हमें इल्म हो कि ये करामाती कुआं, इसके पीछे कहानी क्या है और हकीकत क्या है। तो मैं आपको जितनी हमने बुज़ुर्गान से पूछी है और हमने सुनी है, हमने हिस्ट्री में पढ़ी है, वो ये है कि आप सैयद अली हमदानी ईरान के हैं, आप उनके मुरीद थे। तो एक बार हमारे जो दादा जान है मखदूम अब्दुल रशीद हक़ानी रहमतुल्लाह तआला अलैह, आपके पेट में शदीद दर्द हुआ, तकलीफ़ हुई, तो आपने राह सफ़र इख्तियार किया, आपने मुर्शिद के पास गए, मशवरा किया। तो आपके मुर्शिद साहिब ने, सैयद अली हमदानी ने 3 नमक की पुड़िया अता दी, जिन पर दम किया और उनको अता की। तो बाबा मखदूम अब्दुल रशीद हक़ानी लेकर मखदूम रशीद आए और मखदूम रशीद आते ही एक पुड़िया इस्तेमाल की और आपका पेट का वो दर्द था वो ख़त्म हो गया। तो आपने बकिया घर के छत के करीब रख दी। तो उसके बाद कई दिनों बाद जब आपको याद आया कि आपने वो मुर्शिद की अता की गई 2 पुड़ियाँ वहाँ रखी थी नमक की, तो वो आपने उठाई और आकर आपके इसी कुएं में आपने डाल दी। और उसके बाद जनाब आप जब वापस गए कई दिनों के बाद, तो मुर्शिद साहब ने सवाल किया, जी बताइए हक़ानी साहब, आपके पेट में जो दर्द था उस दम किए हुए नमक के बाद क्या फ़र्क पड़ा? तो आपने अर्ज़ की, मुर्शिद साहब वो तो मुझे आराम आ गया था एक ही पुड़िया से। तो सैयद अली हमदानी आपके मुर्शिद थे, आपने पूछा कि अब्दुल रशीद हक़ानी, तो फिर बकिया 2 पुड़ियाँ कहाँ हैं? तो आपने अर्ज़ की मखदूम अब्दुल रशीद हक़ानी रहमतुल्लाह तआला अलैह कि वो बाबा जान, मुर्शिद साहब, मैंने वो अपने कुएं में डाल दी जहाँ से लोग पानी पीते हैं, मैं खेतों को भी देता हूँ। तो आपके मुर्शिद साहब ने एक दिलचस्प बात की, जिसके इस कुएं के पीछे जो सबसे बड़ी करामत है। आपके मुर्शिद साहब ने फरमाया कि जाओ अब्दुल रशीद हक़ानी, आज से लेकर क़यामत तक जो इस कुएं से पानी पिएगा उसके पेट के और बकिया जितने अमराज होंगे वो दूर हो जाएंगे। अच्छा, मुझे ये बताएं कि यहाँ पर किन किन अमराज के लोग आते हैं, उनको क्या क्या बीमारियाँ लाहक होती है, वो इस पानी का इस्तेमाल करते हैं और शिफायाब होते हैं? मैं समझता हूँ बाकी अमराज तो छोटे छोटे हैं, जैसे उसके अलावा जैसे गंभीर मर्ज़ हैं, कैंसर हो गया और शुगर हो गया, और इसके अलावा जो हमने बुज़ुर्गों से सुना है और पढ़ा है, कोढ़ का मर्ज़ एक लाइलाज है। यहाँ से हमें बुज़ुर्ग बताते हैं कि ये इनकी करामत है कि इस पानी को पीने के बाद कोढ़ का मर्ज़ भी सही हुआ है। कोढ़ का मर्ज़ भी ठीक हो गया है। मुझे इन बुज़ुर्गों की और भी करामात बताइएगा। हाँ, उनके बुज़ुर्गों की करामात बहुत ज़्यादा हैं। इब्न बतूता लिखते हैं अपनी किताब में कि मैं एक बार माड़ी मखदूम रशीद, इसको पहले माड़ी रशीद कहते थे, मखदूम अब्दुल रशीद आने के बाद आने से इनका नाम मखदूम रशीद रखा गया। तो वो लिखते हैं कि एक बार मैं गुज़र रहा था मखदूम रशीद से, तो मैंने देखा कि एक बुज़ुर्ग बैठे हैं जो इंतहाई बुज़ुर्ग हैं, उनके जो पेवट्टे हैं वो आँखों पर गिर गए हैं बुज़ुर्गी की वजह से। तो वो अपने पेवट्टे उठाते हैं और बच्चों को तालीम दे रहे हैं, तदरीस और दर्स दे रहे हैं, कुरान पाक और हदीस का इल्म दे रहे हैं।
تو جب میں نے معلوم کرنے سے مجھے پتہ یہ چلا کہ اس دور کے وہ بزرگ جناب مخدوم عبدالرشید حقانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہیں۔ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پر بہت سے لوگ آتے ہیں اور ان کے کپڑے بھی یہاں پر پڑے ہوئے ہیں، اس کے پیچھے کیا کہانی ہے؟ اتنا جو کپڑوں کا انبار لگا ہوا ہے یہاں پہ۔ ہاں، وہ جو آتے ہیں ان کا یہ عقیدہ یہ ہے، ان کا ایمان و ایقان یہ ہے کہ بزرگ کے جو ہم اس پانی سے نہاتے ہیں، ہم گھر سے بیمار آئے تھے، ہم یہ بیماری والے کپڑے اور پرانے سوٹ یہاں اتار کر جائیں گے، یہاں سے بالکل وہ فریش اور شفا یاب ہو جانے کی خوشی میں اپنے نئے کپڑے اپنے گلے میں ڈالتے ہیں اور پرانے یہاں پھینک جاتے ہیں۔ تو سال میں صرف ایک ہی دفعہ اس کنویں میں پانی آتا ہے، تو یہ کتنی دیر کے لیے پانی آتا ہے؟ ہاں، یہ بھی آپ نے بہت دلچسپ سوال کیا۔ تو یہ ایسے ہے کہ جیسے یکم ہاڑ آتا ہے، یہ ہندی کا لفظ ہے ہاڑ، تو اس کی بھی وجہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے جو معتقین دن تھے، جو آپ کے ہاتھ پر دست بیت ہوئے، ان میں زیادہ تعداد ہندوؤں کی تھی، تو کیونکہ وہ آپ کے وہ عرس کو منانے کی خاطر اپنے ہندی زبان میں لکھتے تھے، تو اس کی وجہ سے یہ یکم ہاڑ کو ان کا عرس شروع ہوتا ہے۔ جیسے یکم ہاڑ آتا ہے، اس کنویں کا پانی سطح زمین سے اوپر آ جاتا ہے، اور آج کے جدید دور کے مطابق پہلے وہ بیل چلایا کرتے تھے دادا جان، اور آج کے جدید دور میں کیونکہ موٹرز وغیرہ بھی آ چکی ہیں، جنریٹر بھی آتے ہیں، ان کے توسط سے وہ سٹور کیا جاتا ہے پانی، اور لوگ بھر کے جاتے بھی ہیں، نہاتے بھی ہیں، اور پورا سال اس پانی سے مستفید ہوتے ہیں۔ تو جو لوگ آتے ہیں وہ دنیا کے یا پاکستان کے کس کس جگہ سے لوگ یہاں پر جو زائرین آتے ہیں؟ زائرین پاکستان کے کونے کونے سے، بلکہ بیرون ملک سے بھی اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ یہاں جن کو گورا کہتے ہیں، انگریز بھی آتے ہیں، وہ فوٹوگرافی بھی کرتے ہیں، اس چشمے کا پانی بھی پیتے ہیں، بابا جی کے مزار سے بھی لطف اندوز ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ تاریخی مناظر ہیں، ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ یہ کسی اللہ والے کی قبر ہے، مزار ہے۔ تو آپ یہ کنویں سے لوگ پانی پیتے ہیں، شفا یاب ہوتے ہیں، تو بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہوں گے کہ یہ جو شرک کر رہے ہیں، تو ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے، انہیں کیا جواب دینا چاہیں گے؟ ہم یہ پیغام ان کو یہ دینا چاہتے ہیں کہ جو یہ کہتے ہیں کہ شرک ہے، میں ان کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ آئیں اور دیکھیں کہ یہ ہاڑ کے مہینے میں اتنی گرمی شدت کی ہے، نہ کوئی ان لوگوں کو کارڈ دے رہا ہے، نہ وزٹنگ کارڈ کے ذریعے بلایا جا رہا ہے، نہ سوشل میڈیا کے ذریعے مخدوم عبدالرشید حقانی خود پیغام دے رہے ہیں۔ وہ اس وقت اللہ کے پاس ہیں اور ہم سے غائب ہیں۔ پردہ غیب سے ان کی روحانیت کے یہ بہت زیادہ کرامت ہے کہ نشانی ہے کہ وہ بن بلائے یہ سارے اتنی گرمی میں مرد، عورتیں، خواتین اور بچوں کو لے کر پیاس کی شدت بھی محسوس کرتے ہیں، اور جناب گرمی کی شدت بھی محسوس کر رہے ہیں، اس کے بعد بھوک پیاس بھی۔ یہ ان کی بہت بڑی کرامت ہے کہ یہ لوگ آتے ہیں، اور صرف یہ ان کی زندہ کرامت ہے کہ وہ اس کنویں کو دیکھتے ہیں۔ میں ان کو پیغام یہ دینا چاہتا ہوں کہ جو کہتے ہیں کہ یہ شرک ہے، آئیں اور دیکھیں۔ اتنی تعداد میں یہ جو مسلمان مخدوم عبدالرشید حقانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مزار پر آتے ہیں، یہ پانی پیتے ہیں، ان کے اوپر کوئی شرک کا فتویٰ لگائے گا تو کیسے لگائے گا؟ آئیں اور دیکھیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو شرک کا فتویٰ لگانے والے ہیں وہ بھی آ کر انشاءاللہ مخدوم عبدالرشید حقانی کے مریدین میں سے ہو کے جائیں گے۔ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اب اس کنویں کے ارد گرد یہ دیوار بنا دی گئی ہے، یہ کیوں بنائی گئی ہے؟ اسے بنانے کا کیا مقصد ہے؟ ہاں، یہ سیفٹی کی گئی ہے کیونکہ یہ زمین کے برابر تھا کنواں، اکثر حادثات پیش آتے تھے، بچے گرنے کا بھی خطرہ ہوتا تھا، جانور بھی گر جاتے تھے۔ یہ 100 سے 150 فٹ گہرا کنواں ہے، اس لیے اس کو سیفٹی کی گئی ہے۔ محکمہ اوقاف نے اس کو ڈیکوریٹ بھی کیا ہے کیونکہ یہ آثار قدیمہ کے حوالے ہے، بہت خوبصورت اور پرانا قدیمی اوریجنل اپنی حالت اصل حالت میں پڑا ہے، اس لیے اس کو سنبھالنے کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے، سیفٹی کے لیے دائرہ ڈالا گیا ہے۔ تو یہ سائڈوں پہ دائرہ ڈالا گیا ہے، دیوار بنا دی گئی ہے، جو کنواں ہے اس میں بھی کچھ تبدیلیاں کی گئی ہے، کچھ تعمیرات کی گئی ہے، یا پھر کنواں ابھی تک اپنی اصل حالت میں موجود ہے؟ نہیں، کنویں میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی۔ جیسے ہم بزرگوں سے سنتے آ رہے ہیں، ہم بھی دیکھتے آ رہے ہیں کہ یہ کنواں اپنی اصلی حالت میں موجود ہے۔ 950 سال تقریباً ہو گئے بابا مخدوم عبدالرشید حقانی کی حیات کو، اور آج تک وہ اصلی حالت میں یہ کنواں موجود ہے۔ جی بالکل ناظرین، آپ نے ان کی گفتگو سنی، اور جو حضرت عبدالرشید حقانی صاحب ہے ان کی کرامات بھی آپ نے سنی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس ویڈیو سے بہت سی باتیں سیکھنے کو ملی ہوں گی اور آپ کا مردہ دل بھی جاگ گیا ہوگا۔ آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ میں لازمی کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے دوست، اپنے ہوسٹ محمد اکمل کو دیجیے اجازت۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔